फैसला आज ही आ जाएगा, और वो चले गए थे। ये 4-5 से फैसला इस बात पे मुत्तफिक है कि जो पिटीशन हमारी हैं वो उनका जवाज़ है और उनमें रिलीफ देनी, दाद रसी देनी सुप्रीम कोर्ट का इस्तेहकाक है। फिर उसके बाद उन्होंने जो मिलिट्री कोर्ट्स इस वक्त, आज की खबर कल की खबर थी कि वो उनमें कार्रवाई शुरू हो गई है, और ये हुकूमत ने भी दरख्वास्त दी थी कि उन्होंने कार्रवाई शुरू कर दी है, जबकि कार्रवाई के बारे में खुद हुकूमत ने ये और अटॉर्नी जनरल ने ये मौक़िफ़ लिया था कि हम कोई कार्रवाई नहीं शुरू करेंगे फौजी अदालतों में जब तक आपको सुप्रीम कोर्ट को इत्तला ना दें। ये इत्तला उन्होंने दी है हुकूमत ने, पर ट्रायल शुरू कर लेने के बाद ये पहले इत्तला देनी थी, उसको भी उन्होंने रद्द किया है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो मिलिट्री कोर्ट्स के बारे में कानून की तशरीह थी कि जो गवर्नमेंट चाहती थी कि उसकी तशरीह हो कि फौजी अदालतों में सिविल अफराद का भी ट्रायल चल सकता है, उन्होंने उसको भी ख़त्म किया। उन्होंने ख़ास कहा कि 9 मई और 10 मई के जो वाक़यात हैं, उनके जो मुल्ज़िमान हैं, उन वाक़यात पे जो इल्ज़ाम बनाया हुआ हुकूमत ने और लगाया हुआ हुकूमत ने, वो सब के सब फौजी अदालतों में नहीं ट्राई हो सकते। उनके खिलाफ मुकदमा चलेगा तो सिविलियन अदालतों में चलेगा। वो उन्होंने कार्रवाई फौजी अदालतों की फस्ख कर दी है। और मैं ये समझता हूँ कि इस किस्म का अहम फैसला और पाकिस्तान में कानून आइन की बुनियादों को मुस्तहकम करेगा। आइंदा आप देखेंगे इसमें जमहूरियत और जमहूरी इदारों में और कानून के दूसरे सिविलियन अदालों में ज़रा ज़्यादा एतमाद आएगा, और उनको अब अपनी कारकर्दगी भी बेहतर करनी चाहिए। इस बारे में मैं शुक्रगुजार हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने सब फरीक़ैन को बड़े हौसले से सुना, बड़े उसमें सारे उन्होंने दलाइल सुने, सबको मौका दिया। और अगर हमें थोड़ा सा शिकायत थी कि हमें वो रिजाइंडर नहीं देने दिया, पर हम समझते हैं कि उन्होंने बेहतरीन जजमेंट दिया, और अपनी जब जजमेंट्स लिखेंगे सुप्रीम कोर्ट, ये शॉर्ट ऑर्डर है, तो उससे और रहनुमाई होगी अवाम की, अदालतों की, वकला की, और सिविल सोसाइटी और ज़्यादा मजबूत होगी। सर, इलेक्शन केस पे क्या कहेंगे? इलेक्शन के मामला चला है, इसके ऊपर इलेक्शन केस के बारे में क्या कहेंगे? बिलावल साहब आए थे तो गुफ्तगू उनसे हुई, आपकी बातचीत है इस केस के बारे में कोई? नहीं, इस केस का तो उस वक्त फैसला नहीं आया हुआ था ना, उसके अलावा तो कोई मुलाकात या बातचीत हुई बिलावल भुट्टो के तारीख? मैं बैठा हुआ बातचीत ही कर रहे हैं। नहीं, कोई अदालतों में लड़ाई नहीं होती। हमारे ये फौजी अदालतों का मसला था। हमारे अफवाज जो हैं, फौज जो है, ये आइन के मातहत है, आइन के मातहत चलने की ये ख्वाहिश रखती है, मजाज रखती है, तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। ये 102 बंदे फ़िलहाल उनको ये रिलीफ मिली है कि वो फ़ौजी अदालतों और फ़ौजी कस्टडी से वो वापस सिविलियन कस्टडी में जाएंगे, और सिविल पुलिस और उनको सिविलियन अदालतों में पेश किया जाएगा और ज़मानत का हक हो जाएगा। फ़ौजी अदालतों में एक अदालत का आप
سمپل پہلا اصول ہے کہ جو جج ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. اب انڈیپینڈنٹ آزاد ہونا چاہیے. اس کو یہ فکر نہ ہو کہ میں نے اگر یہ فیصلہ اس کے حق میں دے دیا اس کے حق میں دے دیا تو مجھے ٹرانسفر کر دیں گے, مجھے شو کاز نوٹس کر دیں گے میرے کو خلاف. وہ آزادی سے فیصلہ. لہٰذا ہمارے آئین کے تحت عدالت وہی ہو سکتی ہے جس کے پہ ہائی کورٹ کا کی دسترس ہو. صرف ہائی کورٹ کے باہر جو ہے اختیار سے باہر اس کے سپروائز کرنا, اس کو دیکھنا, اس کو ایڈمنسٹر کرنا, وہ عدالت ہی نہیں ہے. اب فوجی عدالت میں تو جو افسر بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو انڈیپینڈنٹ نہیں. کرنل صاحب بیٹھے ہوں گے, فوجی عدالت لگی ہوگی. اب کرنل صاحب کو تو یہ پتہ ہے کہ مجھے یوں ٹرانسفر کیا جا سکتا ہے, مجھے یوں نکالا جا سکتا ہے فوج سے. سو بائی ڈیفینیشن وہ فوجی عدالتیں عدالت ہی نہیں کہلا سکتی. اور سپریم کورٹ نے آج جو سیکشن 4 کو بھی کل عدم قرار دیا ہے اس سے اب آئندہ بھی نہیں کہہ سکتے. سر اسی سپریم کورٹ نے 14 مئی کو پنجاب میں الیکشن کروانے کا حکم دیا تھا, اس پر امپلیمنٹ ابھی تک نہیں ہوا, تو کیا اس آرڈر پہ امپلیمنٹ ہوں گے؟ اگر نہیں ہوگے تو اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے؟ دیکھیں آرڈر پہ امپلیمنٹیشن ہوگی, مجھے یقین ہے, کوئی ایسی بات نہیں. عمر صاحب بندیال صاحب بھی کر جاتے آرڈر اس وقت, تو اس پہ عمل درآمد ہوگا. پوائنٹ یہ ہے دیکھیں پہلے بھی اس عدالت میں یا لیجٹمائز کرنا تھا فوجی عدالتوں کو یا ڈی لیجٹمائز کرنا, اور کچھ نہیں تھا کرنا. ججوں نے جا کے خدا نخواستہ خود کو فوجی افسروں کو عدالت سے اٹھا کے تو نہیں کرنا, لا انہوں نے ڈکلیئر کرنا, انہوں نے لا ڈکلیئر کر دی. اب فوجی عدالتیں نہیں بیٹھ سکتی آئین اور قانون کے تحت. سر میاں صاحب کے بارے میں بتائیں, نواز شریف صاحب نے جس طرح گفتگو کی ہے, نہیں ایک اچھی بات ہوئی ہے اس میں, ہمیں تو ریلیف مل گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ آ جاتے تو پھر ساری ری ہیئرنگ ہوتی, پھر سارے کیس کی, اور اگر ایک بھی جج ان میں سے اور نیا آ جاتا جو چلے گئے تو اس کے بعد ہو سکتی ہے یہ فیصلہ ہو سکتا ہے. جو نیا جج آتا ہے ایک بھی آ جائے تو شروع سے ری ہیئرنگ ہوتی اور وہ لمبا کام بنتا. اس میں دوران ٹرائل بھی, ملٹری ٹرائلز بھی ہو جاتے. تو انہوں نے یہ اچھا فیصلہ کیا کہ وہی بینچ رکھیں تاکہ وہ سارا ری ہیئرنگ اور ساری وہ دلائل شلائل دینے کو. صاحب یہ بتائیں کہ نواز شریف صاحب نے جس طرح خطاب کیا, اس طرح لگ رہا ہے کہ وہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے لیے چیزیں جو ہیں وہ تمام طے ہو چکی ہیں. آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں بطور پولیٹیشین بھی اور بطور لائر بھی؟ پاکستان میں ماضی کے علاوہ اور کوئی پیشین گوئی نہیں کر سکتی جا سکتی. ماضی کے علاوہ کوئی اور پیشین گوئی نہیں کی جا سکتی پاکستان میں. یو کین پریڈکٹ نتھنگ بٹ دا پاسٹ اینڈ دیر از میری اے سلپ بٹوین دا کپ اینڈ دا لپ. اعتزاز احسن صاحب پہلے پی ٹی آئی آلریڈی لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کر رہی ہے, اب پیپلز پارٹی بھی یہی مطالبہ کر رہی ہے. اگر اسی فیلڈ میں انتخابات ہوتے ہیں, وزیر اعظم بن جاتے ہیں چوتھی دفعہ, نواز شریف صاحب ایکسیپٹ کریں گے آپ اس ایکشن کو؟ کنٹروورشل ہوگا. میں تو سمجھتا ہوں کہ ہر کسی کو ایک ایک قدم پیچھے لینا چاہیے. فوج ملٹری کو کورٹ سے اعتراض کر لے, اب تو ہو گیا, پر یہ پہلے ہوتا تھا کہ کر لیتی. مسلم لیگ نواز اس معاملے پہ کہ تاریخ وہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں کہ پہلے وہ یہ حلقہ بندیاں ہو جائیں. کل بھی پرسوں بھی انہوں نے کہا, مریم بی بی نے اور ان کے ایک دو سینئر ممبر نے ٹیلی ویژن, اور وہ ایک قدم پیچھے ہو جائیں کہ ڈیٹ ہو جائے. اور پیپلز پارٹی ڈیٹ مانگ رہی ہے, اور عمران خان بھی اگر ڈیٹ ہو جائے, الیکشن کمیشن انڈیپینڈنٹ ہو جائے, تو عمران خان بھی ایک قدم پیچھے لے کہ وہ یہ نہ وہ وعدہ کرے کہ ایسے الیکشن ہو گئے تو وہ شور نہیں ڈالے گا کہ دھاندلی. فرد جرم عائد ہو گئی سر عمران خان پہ, جی سائفر کیس میں فرد جرم عائد ہو گئی ہے. سائفر کیس تو کوئی کیس ہی نہیں ہے یار, میں کہہ رہا ہوں پتہ نہیں, وہ کہتے ہیں 28 گواہ دے دیے. 28 گواہ کیا کریں گے؟ سائفر میں خود کچھ ہو تو وہ سائفر کو ڈی سائفر کرنا یا
क्लासिफाइड को डी क्लासिफाई करना ये इख्तियार है प्राइम मिनिस्टर का, ये इख्तियार है, उसके हलफ में लिखा है, ये उसका इख्तियार है और वो इस्तेमाल करेगा इस इख्तियार को अगर वो समझता है कि कोई इन दी कोर्स ऑफ हिज ड्यूटीज़ उसके लिए नेसेसरी। अब किसी वज़ीर आज़म को किसी बड़ी ताकत की तरफ से धमकी आए, क्योंकि साइफर ये तस्लीम कर रहे हैं, साइफर को तो तस्लीम कर रहे हैं कि वो डोनाल्ड लू ने बात की है हमारे असद मजीद सफ़ीर से, उसको तस्लीम कर रहे हैं, तो धमकी तस्लीम कर ली। धमकी जब तस्लीम की तो अमेरिका से एहतजाज भी किया 2 मरतबा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने, और डिमार्श किया, क्योंकि आपने तस्लीम कर लिया कि ये अमेरिका की तरफ से धमकी आई। अब अगर अमेरिका की तरफ से धमकी आए तो क्या वज़ीर आज़म छुप के बैठा रहे? ही हैज़ टू टेक द एंटायर नेशन इनटू कॉन्फिडेंस। उसको एक मिनट। अब अगर साइफर खुद जहरीला ना हो, उसमें कोई जहर नहीं जो कि मुल्ज़म के खिलाफ इस्तेमाल होता, उसमें कोई जहर नहीं, वो तो एक ऐसा रुक्का है जिसकी 40,000 कापियाँ निकाल के आप बांट सकते हो। इट इज़ नॉट सीक्रेट, प्राइम मिनिस्टर हैज़ नॉट मेड इट सीक्रेट। अब अगर साइफर में ही कुछ नहीं तो ये आदम खान क्या कहेगा? वो ज़्यादा कहेगा इसके पास रहा, उसके पास रहा। मुकदमात की जो कॉपीज दी गई है खेलेंगे, क्या वज़ीर आज़म खेल सकता है इस तरह के मामलों पर? क्या किसान डार को क्लीन चिट मिली है और 2017 और 18 में नैब कहती थी कि 2 सवाल है, लेकिन अब वो क्लीन चिट दे रही है, तो इस हवाले से क्या कहेंगे आप? पहले मैं आपको साइफर पर ज़रा कर दूँ एक बार। एक टेलीविज़न पे प्रोग्राम होता था, एक साईं लोग या मदारी, वो पतला दुबला सा, वो आके और वो एक पटोला ले आता था और वो उसको जी पटारी ले आता था, उस पर जो ढकना पड़ा होता, उस पर जादू पढ़ के वो उसको खोलता था और एंकर जो था उसको पूछता था सप निकली है ही? नहीं निकला, वो फिर साइफर निकला है। अच्छा सर, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में फर्द जुर्म लगा दी है खान साहब के ऊपर, लेकिन जो मुकदमात की कॉपीज दी गई हैं उसमें साइफर शामिल नहीं है। आपको इस केस की शफाफियत पर क्या कहेंगे? क्योंकि उसमें मौजूद ना कंटेंट है, ना नुकात है, ना डी क्लासिफाइड है। मुकदमे में साइफर की कोई भी एक कंटेंट का पॉइंट भी शामिल नहीं है। शफाफियत के बारे में क्या कहेंगे? मुझे मुकदमे के कवायद का इल्म नहीं है। किसके ऑडियो चाहिए? वज़ीर आज़म, मैं नहीं समझा आपका सवाल। इमरान खान की भाई ये ले लो।